ये ZBC की उर्दू सर्विस है। पेश खिदमत है हालात हाजिरा का प्रोग्राम सरबीन। ये प्रोग्राम आप हर रोज रात 8 बजे हमारे YouTube चैनल पर सुन सकते हैं। सोमवार 17 फरवरी के सरबीन से जावेद चौधरी का सलाम। नेतन्याहू का कहना है कि अगर तमाम यरगमालियों को वापस नहीं किया गया तो गजा के लिए जहन्नुम के दरवाजे खोल देंगे। And we can't always share the details of this strategy with the public, including when the gates of hell will be opened, as they surely will if all our hostages are not released until the last one of them. अमेरिका और रूस के दरमियान सऊदी अरब में होने वाले अमन मुज़ाकरात में यूक्रेन को मदऊ क्यों नहीं किया गया? Europe is being sidelined from these negotiations to end the war in Ukraine. On the one hand, you have the US saying that Europe needs to step up and contribute more to defence spending to protect Ukraine. And on the other hand, the US is saying that Europe won't get a seat at the negotiating table. फितना अल खवारिज वाले सरेंडर कर दें तो रियासत से रहम की तवक्को कर सकते हैं। जब तक कौम और बिलखसूस नौजवान साथ खड़े हैं, पाक फौज कभी नहीं हारेगी। पाकिस्तानी आर्मी चीफ का तुलबा से खिताब। हम पाक फौज आजकल जो है वो फसादियों के साथ जो है वो लड़ रहे हैं। फितना अल खवारिज हम लड़ रहे हैं। इनको समझ रहे हो कि ये जिहाद कर रहे हैं, ये खारिजीज हैं, ये दीन से निकले हुए हैं, क्योंकि इन्होंने दे हैव देयर ओन परवर्टेड इंटरप्रिटेशन ऑफ द इस्लाम व्हिच इज नॉट अलाउड इन। बरतानवी वजीर आजम ने कहा है कि क़याम अमन के लिए यूक्रेन में फौज भेजने के लिए तैयार हैं। We have intelligence, we have documents that they are preparing trained mission of a big number of soldiers. दुनिया के पहले हम जिन्स परस्त इमाम का जनूबी अफ्रीका में कत्ल। Muhsin Hendricks, said to be the world's first openly gay imam, was shot dead in South Africa on Saturday, according to local police. जेम्स हाउल्स के 62 करोड़ पाउंड के गुमशुदा बिटकॉइन का मुअम्मा। उनका कहना है तब तक नहीं रुकूंगा जब तक ये मिल नहीं जाते। All the files that I believed I needed were already on my new computer. The drive was in a drawer on its own after an incident with a previous laptop, and I thought that I'd taken off everything I needed. जानिए पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन और प्रॉपर्टी के कारोबार की बड़ी शख्सियत मलक रियाज की जिंदगी के सफर के बारे में, जो किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है। मैं एक टोटली गरीब आदमी था। मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं था। बच्ची मेरी बीमार हुई, मेरी दवाई के लिए पैसे नहीं थे। मैंने 40 रुपए का पीतल का हमाम इसी पिंडी में बेचा। इन मौज़ूआत के अलावा भी बहुत कुछ आज के सरबीन में शामिल है, मगर पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। इसराइली वज़ीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू ने इसराइली यरगमालियों को रिहा न करने की सूरत में जंग दोबारा शुरू करने की अपनी धमकी को एक बार फिर दोहराया है कि अगर तमाम इसराइली यरगमालियों को वापस नहीं किया गया तो वो गजा के लिए जहन्नुम के दरवाजे खोल देंगे। ZBC अरबी के मुताबिक नेतन्याहू ने ये बयान अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान दिया। Including when the gates of hell will be opened, as they surely will if all our hostages are not released until the last one of them. मार्को रूबियो गुज़िश्ता रोज इसराइल पहुंचे थे और वो मशरिक़ वुस्ता के अपने पहले दौरे पर हैं। तवक्को है कि वो इस दौरान खित्ते के दीगर ममालिक का भी दौरा करेंगे। नेतन्याहू ने मार्को रूबियो के साथ मुलाकात के बाद कहा, हमारे पास एक मुश्तरका हिकमत अमली मौजूद है जिसमें गजा के लिए जिंदगी तंग करने के मंसूबे भी तैयार हैं, लेकिन हम इसकी मुकम्मल तफसीलात अवाम के साथ शेयर नहीं कर सकते। I want to assure everyone who's now listening to us, President Trump and I are working in full cooperation and coordination between us. We have a common strategy, and we can't always share the details of this
strategy with the public. اسرائیلی وزیر اعظم کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر ہمارے تمام یرغمالیوں کو رہا نہ کیا گیا تو غزہ کے لیے جہنم کے دروازے ضرور کھلیں گے. ہم حماس کی فوجی صلاحیتوں اور اس کی غزہ میں سیاسی حکمرانی کو ختم کر دیں گے. اسرائیلی وزیر اعظم کے مطابق اسرائیل اور امریکہ مکمل تعاون کے ساتھ غزہ کے معاملے پر کام کر رہے ہیں. Israel and America stand shoulder to shoulder in countering the threat of Iran. We agree that the Ayatollahs must not have nuclear weapons. And we also agree that Iran's aggression in the region has to be rolled back. صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی قیادت میں امریکہ اور اسرائیل کے درمیان غزہ کے حوالے سے ایک مشترکہ حکمت عملی موجود ہے. میں سب کو یقین دلانا چاہتا ہوں کہ صدر ٹرمپ اور میں مکمل ہم آہنگی اور تعاون کے ساتھ کام کر رہے ہیں. نیتن یاہو اور امریکی وزیر خارجہ کے درمیان مشرق وسطیٰ کے دیگر اہم مسائل پر بھی بات چیت ہوئی ہے جن میں لبنان، شام اور ایران کی صورتحال شامل ہے. Over the last 16 months, Israel has dealt a mighty blow to Iran's terror axis. Under the strong leadership of President Trump and with your unflinching support, I have no doubt that we can and will finish the job. CBC کو اپنے ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ امریکہ اور روس کے درمیان ہونے والے امن مذاکرات کے لیے یوکرین کو مدعو نہیں کیا گیا ہے. یوکرین کی حکومت کے ایک اعلیٰ عہدیدار نے CBC کو بتایا کہ یوکرین سے جنگ کے خاتمے کے لیے ہونے والے مذاکرات میں ان کے ملک کو ان مذاکرات میں حصہ لینے کی دعوت نہیں دی گئی ہے. In Kyiv's Independence Square, Ukrainians are on edge as Russia's war reaches a crucial turning point. President Volodymyr Zelensky is in the Middle East, but Ukraine isn't expected to take part in the first stage of peace talks in Saudi Arabia. یوکرین کے لیے امریکہ کے نمائندہ خصوصی کیتھ کیلوگ کا دعویٰ ہے کہ سعودی عرب میں پیر سے شروع ہونے والے مذاکرات میں کائیو کی شرکت ہوگی، مگر ذریعے کا کہنا ہے کہ ان مذاکرات میں ان کے ملک کی طرف سے کوئی بھی وفد شریک نہیں ہوگا. واضح رہے کہ یورپین رہنماؤں کو بھی ان مذاکرات میں شرکت کی دعوت نہیں دی گئی ہے. اب جلدی میں فرانس کے صدر نے پیرس میں پیر کو اس موضوع پر کانفرنس طلب کی ہے. واضح رہے کہ واشنگٹن نے یوکرین جنگ سے متعلق اپنی پالیسی میں بڑی تبدیلی کا اندیا دیا ہے. پاکستانی فوج کے سربراہ جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ فوج آج بھی فتنہ الخوارج سے روزانہ کی بنیاد پر لڑ رہی ہے اور مذہب کے حوالے سے ان کی خود ساختہ تشریح سے اتفاق نہیں کرتی. انہوں نے کہا کہ اگر وہ ریاست کے سامنے خود کو سرنڈر کر دیں تو ریاست سے رحم کی توقع کر سکتے ہیں. جنرل عاصم منیر نے کہا کہ اللہ نے خارجیوں کے لیے ایک گنجائش رکھی ہے کہ اگر وہ تمہاری گرفت میں آنے سے قبل تائب ہو جائیں اور سر تسلیم خم کر دیں تو انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بہت غفور و رحیم ہے. وہ اس سے بچنا چاہتے ہیں ان کے لیے صرف ایک گنجائش رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، الا الذین تابوا من قبل ان تقدروا علیہم، اس سے پہلے کہ تم ان کو پکڑ لو، اس سے پہلے کہ وہ تائب ہو جائیں، آپ کے سامنے تسلیم کر دیں اپنے سر کو، تب فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. تو پھر جو ہے انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے. اسٹیٹ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں. پی ٹی وی کے مطابق آرمی چیف نے یہ گفتگو 12 فروری کو ملک بھر کی جامعات سے آئے طلباء سے خطاب کرتے ہوئے کی تھی، جس کا 3 منٹ 10 سیکنڈ کا کلپ ISPR کی جانب سے 4 دن بعد یعنی 16 فروری کو سوشل میڈیا پر جاری کیا گیا ہے. اس سیشن میں طلباء نے آرمی چیف سے سوالات بھی کیے جن کی تفصیلات ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ جب تک قوم اور بالخصوص نوجوان ساتھ کھڑے ہیں اور ہمارے اندر قربانی کا جذبہ ہے تو پھر ایسے پاک فوج کبھی نہیں ہارے گی. The nation is standing behind Pakistan Army, especially the youth is standing behind Pakistan Army. And for as long as we have this spirit of this sacrifice inside us, Pakistan Army inshallah will not fall. We fight like comrades. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے یہ بھی کہا کہ نوجوانوں سے گفتگو ہمیشہ میرے لیے انتہائی خوشی کی حامل ہوتی ہے اور نوجوانوں سے بات کر کے اس حقیقت کی
तजदीद होती है कि हमारा मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। उन्होंने कहा कि हमारे लिए पाकिस्तानियत सबसे अहम है। हम फितना अल खवारिज के फसादियों से लड़ रहे हैं। इस्लाम की गलत तशरीह करने वाले गुमराह कुन गिरोह को कभी मुल्क पर अपनी अकदार मुसल्लत नहीं करने देंगे। जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं। फौज का यही तो मजा है कि हमें कुछ पता नहीं होता कि कौन सिंधी, कौन पंजाबी, कौन बलोच और कौन पठान है। हम बस साथियों की तरह लड़ते हैं। हमारे लिए सिर्फ पाकिस्तानियत ही अहम है और हमें इससे मोहब्बत है। हमें फौज में यही तो मजा है फौज का कि हमें बैठे लड़ रहे होते हैं, हमें कोई पता नहीं होता कौन पख्तून, कौन सिंधी, कौन बलोची, कौन पठान। हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं बस। वी ऑल आर पाकिस्तानी एंड वी लव दैट। उन्होंने कहा कि आप समझ रहे हैं कि ये जिहाद कर रहे हैं, मगर ये खारजी और दीन से निकले हुए हैं, क्योंकि इन्होंने इस्लाम की खुद साख्ता तशरीह कर रखी है जिसकी इस्लाम में इजाज़त नहीं है। आर्मी चीफ ने कुरान की आयत का हवाला देते हुए कहा कि खारजियों के बारे में अल्लाह के अहकामात ये हैं कि ये अल्लाह और उसके रसूल से जंग करते हैं और ज़मीन पर फसाद बर्पा करते हैं। उनकी सज़ा ये है कि उन्हें ख़त्म कर दो, फांसियों पर लटका दो और उनके हाथ पांव मुखालिफ सिमत से काट दो या उन्हें अपनी ज़मीन से दरबदर कर दो। ये सज़ा दुनिया में है और आखिरत में इन्हें इससे बड़ा अजाब दिया जाएगा। इन्नमा जज़ाउल्लज़ीना युहारिबूनल्लाह व रसूलहू, अल्लाह और उसके रसूल से जंग करते हैं, वो यसअऊना फिल अर्ज़ि फसादन, और ज़मीन पर फसाद बर्पा करते हैं। क्या सज़ा उनकी? अन युक़त्तलू, कत्ल कर दो उनको, औ युसल्लबू, फांसी पर लटका दो, स्लीप पर लटका दो उनको, औ तुक़त्तअ अयदीहिम व अर्जुलुहुम मिन खिलाफ, या उनके हाथ पांव जो है मुख्तलिफ सिमतों से काट दो, औ युनफ़ऊ मिनल अर्ज़, या अपनी ज़मीन से उनको जो है दरबदर कर दो। ज़ालिका लहुम ख़िज़्युन फ़िद दुनिया व लहुम फ़िल आख़िरति अज़ाबुन अज़ीम, ये उनके लिए दुनिया के अंदर सजा है और आखिरत में उनको जो है वो बड़ा अजाब दिया जाएगा। बरतानवी वज़ीर आज़म कीयर स्टारमर ने कहा है कि वो यूक्रेन के तहफ़्फ़ुज़ और अमन मुज़ाकरात के लिए मुआहदे को यकीनी बनाने की गर्ज से बरतानवी फ़ौजी दस्ते यूक्रेन भेजने के लिए तैयार हैं। बरतानवी वज़ीर आज़म ने कहा है कि अगर हमने पुतिन को मुस्तकबिल की किसी भी जारियत से रोकना है तो फिर यूक्रेन में देरपा अमन की बहाली ज़रूरी है। पेरिस में यूरोपीय ममालिक के होने वाले इजलास में शिरकत से कबल बरतानवी वज़ीर आज़म ने कहा है कि अगर ज़रूरत हुई तो फिर ऐसे में उनका मुल्क अपनी फ़ौज भेजकर यूक्रेन को तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देने को तैयार है। इतलात के मुताबिक अमेरिका और रूस के दरमियान अमन मुज़ाकरात कल यानी मंगल को सऊदी अरब के दारुल खिलाफा रियाद में होंगे। जनूबी अफ्रीका में नामालूम मुसल्लह अफराद ने दुनिया के पहले एलानिया हम जिन्स परस्त इमाम कहलाए जाने वाले मोहसिन हेंड्रिक्स को फायरिंग करके कत्ल कर दिया है। 57 साला आलिम दीन कैप टाउन की एक मस्जिद के इमाम थे। ये मस्जिद हम जिन्स परस्तों और दीगर पिसे हुए तबकात से ताल्लुक़ रखने वाले मुसलमानों के लिए एक महफूज ठिकाना समझी जाती थी। शनिचर की सुबह मुसल्लह अफराद ने जनूबी शहर पोर्ट एलिज़ाबेथ में उनकी कार पर हमला किया। पुलिस का कहना है कि 2 नामालूम मुश्तबा अफराद जिन्होंने अपने चेहरे छुपा रखे थे अपनी गाड़ी से निकले और इमाम की गाड़ी पर फायरिंग शुरू कर दी। Mohsin Hendricks, said to be the world's first openly gay imam, was shot dead in South Africa on Saturday, according to local police. The 57-year-old cleric gained international recognition for challenging traditional interpretations of Islam and championing an inclusive faith. He ran a mosque in Cape Town for marginalized Muslims. हेंड्रिक्स की मौत ने दुनिया भर में LGBTQ+ बरादरी को गमज़दा किया है। ऐसी ही एक कम्युनिटी अलगा की रुकन जोलिया अर्ट ने हुकाम से मुफस्सल तहकीकात का मुतालबा किया है और कहा है कि हमें डर है कि ये नफरत अंगेजी पर मबनी जुर्म है। वो कहती हैं कि उन्होंने जनूबी अफ्रीका और दुनिया भर में लोगों को सपोर्ट किया और दीन के करीब आने के लिए राह दिखाई। उनकी जिंदगी बिरादरियों में इत्तेहाद पैदा करने में गुजरी है। सामीन, जेम्स हाउल्स की हार्ड ड्राइव एक दहाई से ज़्यादा अरसा कबल एक लैंडफिल के मुकाम तक पहुंच गई थी। इसमें उस वक्त जितने बिटकॉइन मौजूद थे आज उनकी कदर करोड़ों डॉलर बनती है। उन्होंने इस नाकामी और पछतावे के बावजूद हार्ड ड्राइव की तलाश का मिशन जारी रखा हुआ है। वो कहते हैं कि वो हरगिज हार नहीं मानेंगे और ये मामला उनके लिए 9 to 5 नौकरी जैसा है। All the files that I believed I needed were already on my new computer. The drive was in a drawer on its own after an incident with a previous laptop, and
I thought that I'd taken off everything I needed. गुज़िश्ता महीनों के दौरान क्रिप्टो करेंसी की कदर में ड्रामाई इजाफा हुआ है और अब इस हार्ड ड्राइव की कदर करीब 62 करोड़ पाउंड बनती है। हाउल्स कहते हैं कि मेरे लिए समझदारी इसी में है कि मैं अपनी तवनाई यहाँ लगाऊं। इस दौरान वो क्रिप्टो करेंसी से मुतल्लक दूसरे काम भी करते हैं। हाउल्स का कहना है कि वो बरतानिया में बिटकॉइन खरीदने वाले पहले लोगों में से एक थे। न्यूपोर्ट से ताल्लुक रखने वाले हाउल्स का दावा है कि उनकी साबिका पार्टनर ने गलती से ये हार्ड ड्राइव घर से बाहर फेंक दी थी। 2013 के दौरान इसमें 8000 बिटकॉइन थे। ये हार्ड ड्राइव एक ऐसे लैंडफिल में पहुंच गई जो न्यूपोर्ट सिटी काउंसिल की मलकियत है। गुज़िश्ता हफ्ते हाई कोर्ट ने लैंडफिल तक उनकी रसाई और 49.5 करोड़ पाउंड मुआवजे की कोशिशें मुस्तरद कर दी थी और कहा था कि इस दावे के लिए ठोस शवाहिद नहीं और ना ही इस बात का इम्कान है कि वो ट्रायल में कामयाबी हासिल कर सकेंगे। वो अब मसनूई ज़हानत की मदद से अपने दावे को ठोस जाहिर करना चाहते हैं कि कोर्ट ऑफ अपील में केस दायर करेंगे। उन्होंने लैंडफिल का मुकाम खरीदने में भी दिलचस्पी जाहिर की है। कौंसिल ने कहा था कि वो 2025-26 के माली साल के बाद इस मुकाम को बंद करने का प्लान बना रही है। पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन और प्रॉपर्टी के कारोबार की बड़ी शख्सियत मलक रियाज की जिंदगी का सफर किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है। वो एक छोटे से कॉन्ट्रैक्टर से एक बड़े बिजनेसमैन बने और उनका शुमार मुल्क की बाअसर शख्सियात में होने लगा। आजकल वो ज़ेरे अताब हैं और पाकिस्तानी हुकूमत ने इंटरनेशनल एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कानून के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। इस बारे में सुनिए आलिया नाज़की की ये रिपोर्ट। ये खबर तो आपने सुनी होगी कि पाकिस्तानी हुकूमत ने इंटरनेशनल एंटी मनी लॉन्ड्रिंग कानून के तहत प्रॉपर्टी टाइकून मलिक रियाज और उनके बेटे अली मलिक को मुत्तहिदा अरब इमारात से एक्स्ट्राडाइट करने का अमल शुरू कर दिया है। पाकिस्तानी हुकूमत ने मलिक रियाज और उनके बेटे के पासपोर्ट्स को भी ब्लॉक कर दिया है। अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं तो ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है कि आपने मलिक रियाज का नाम न सुना हो। मलिक रियाज की कहानी बहुत इंटरेस्टिंग और गैर मामूली है। एक आम पाकिस्तानी शहरी छोटे मोटे कॉन्ट्रैक्टर से मुल्क के सबसे बड़े प्रॉपर्टी टाइकून का सफर अपने आप में बहुत दिलचस्प है। लेकिन मलिक रियाज सिर्फ एक बहुत अमीर प्रॉपर्टी टाइकून ही नहीं, खुद डायरेक्टली कभी सियासत में इन्वॉल्व न होते हुए भी पाकिस्तानी सियासत पर उनका असर रसूख इस कदर रहा है कि उन्हें पाकिस्तानी सियासी जोड़ तोड़ में एक बड़ी ताकत, यहाँ तक कि उन्हें किंग मेकर तक कहा जाता है। फिर इसके साथ साथ पाकिस्तानी फौज के साथ उनके बिजनेस ताल्लुकात और कुर्बत, एक नेवल कॉन्ट्रैक्टर से बहरिया टाउन के बानी और बहरिया ब्रांड के मालिक, बहरिया टाउन और डीएचए के दरमियान मुआहिदा, ये सारी बातें मलिक रियाज की कहानी को गैर मामूली बनाती हैं। आज प्रोग्राम में मलिक रियाज की इसी कहानी के सिरों को जरा सुलझाने की और दो बुनियादी सवालों का जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे कि मलिक रियाज एक कॉन्ट्रैक्टर से किंग मेकर कैसे बने और पाकिस्तान के सियासी निजाम में उनका इतना असर रसूख क्यों है। पाकिस्तान में बात सियासत की हो, हाउसिंग के कारोबार की, फौज के साथ ताल्लुकात की या सहाफत की, किसी न किसी हवाले से मलिक रियाज का नाम सामने जरूर आता है। एक आम से कॉन्ट्रैक्टर से पाकिस्तान के सबसे बड़े प्रॉपर्टी टाइकून बनने तक का मलिक रियाज का ये सफर किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं। कहानी का आगाज चैलेंजेस और मुश्किलात से भरा हुआ है। गुर्बत, छोटे मोटे काम, सड़कों की कंस्ट्रक्शन पर काम, बुनियादी जरूरियात तक के लिए पैसे न होना। मैं एक टोटली गरीब आदमी था, मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं था। बच्ची मेरी बीमार हुई, मेरी दवाई के लिए पैसे नहीं थे। मैंने 40 रुपए का पीतल का हमाम इसी पिंडी में बेचा था। मलिक रियाज की इब्तदाई जाती जिंदगी के बारे में मुसद्दिका मालूमात की कमी है, लेकिन मुख्तलिफ ज़राए इब्लाग में हमें कुछ तफसीलात मिलती हैं। मलिक रियाज के बारे में कहा जाता है कि उनके वालिद साहब भी एक कॉन्ट्रैक्टर थे, जिन्हें कारोबार में शदीद नुकसान हुआ तो घर के माली हालात खराब हो गए, जिसकी वजह से मलिक रियाज सिर्फ मैट्रिक तक ही तालीम हासिल कर सके। इसके बाद वो मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस में एक क्लर्क की हैसियत से काम करते रहे। बाद में उन्होंने फौज ही में एक छोटे कॉन्ट्रैक्टर के तौर पर काम शुरू कर दिया। फिर देखते ही देखते मलिक रियाज के हाउसिंग ग्रुप ने इस्लामाबाद में पाकिस्तान की पहली गेटेड कम्युनिटी बनाई। इसके बाद लाहौर और 2015 में कराची। ये गेटेड कम्युनिटीज अपने आप में बड़े बड़े शहर हैं। ये भी एक हकीकत है कि उनके हाउसिंग प्रोजेक्ट्स का मयार बहुत अच्छा होता है
اور ان کی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں بجلی، پانی، سڑکیں اور صفائی کے نظام سمیت وہ تمام شہری سہولیات ہوتی ہیں جو دوسرے رہائشی علاقوں میں عموماً نہیں ہوتی یا پوری طرح سے دستیاب نہیں ہوتی. میرے بیریا ٹاؤن پہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی اللہ کے کرم سے. میرے بیریا ٹاؤن پہ سیکورٹی پرابلم نہیں ہے, گاربیج کلیکشن پرابلم نہیں ہے, روڈ پرابلم نہیں ہے, لوگوں کے لیے اچھے کھیل کے میدان ہیں. یہی گورنمنٹیں کرتی ہیں. یعنی انہوں نے ایک ایسی پروڈکٹ تیار کی ہے جو لوگوں کو اچھی لگتی ہے اور جہاں عام لوگ گھر خریدنا پسند کرتے ہیں. ان کی ہاؤسنگ سوسائٹیز نے اس خلا کو پر کیا ہے جو اچھی ہاؤسنگ سکیمز کے لیے موجود تھا. اور اس بات سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ ریئل اسٹیٹ بزنس میں ان کی کامیابی کی ایک بڑی وجہ یہ بھی ہے. لیکن بات بظاہر صرف ایک اچھے بزنس پلان اور اچھے پروڈکٹ کی ہی نہیں. ملک ریاض کی کامیابیوں کے پیچھے اس سب کے ساتھ ساتھ اور بھی فیکٹرز نظر آتے ہیں. ان کے سیاستدانوں اور اسٹیبلشمنٹ سے قریبی تعلقات. تقریباً 30 سال سے یہ سلسلہ جو ہے ملک ریاض صاحب کا چل رہا ہے. ملک صاحب کے متعلق کہا جاتا ہے کہ انہوں نے پاکستان میں کوئی ایسا فرد نہیں جس کو اوبلائج کیا. میں نے پہلے نہ کیا. جس ملک میں جو ہے سیاستدان خریدے جائیں, صحافی خریدے جائیں, چینلوں کے مالک خریدے جائیں, جو امیر آدمی جو ہے نوٹ دکھاؤ میرا موڈ بناؤ والی بات جو ہے وہ جو ہے رائج ہو جائے, سکہ راج الوقت ہو جائے, تو وہاں پہ کیا آپ جمہوریت کا یا کوئی فیوچر جو ہے نا اس کے متعلق کو جو ہے کوئی پکی سچی جو ہے امید باندھ سکتے ہیں. مثلا وہ کئی موقعوں پر سیاسی جماعتوں کے درمیان اختلافات کو ختم کرتے نظر آتے ہیں تو کبھی سیاستدانوں اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مفاہمت کی کوششیں کرتے دکھائی دیتے ہیں. میری ڈاکٹر صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ ان کے معاملات بڑے قریب ہو گئے ہیں, اور اگر معاملات ہی قریب ہو گئے ہیں تو پھر یہ لانگ مارچ کی ضرورت نہیں ہے. میں نے کوئی بھی بزنس مین اتنی بڑی سٹیک نہیں لیتا جتنی بڑی سٹیک لے کر میں یہاں آیا ہوں. مولانا صاحب کی یہ سٹیک ہوگی, میری اپنی سٹیک ہے کہ مجھے کسی سیاست میں نہیں آنا اور نہ مجھے کسی سیاست میں, یہ میں ملک کی خاطر آیا ہوں. 2013 اور 2014 میں اسلام آباد میں ہونے والے دھرنوں کے دوران ملک ریاض نے اپنا کردار ادا کیا جس کا اعتراف وہ خود بھی کرتے ہیں. ملک ریاض کی سیاسی میدان میں چہل قدمی صرف ان دھرنوں تک ہی محدود نہیں رہی. وہ مقامی ٹی وی چینلز پر اپنے انٹرویوز میں آصف زرداری اور نواز شریف کو قریب لانے میں بھی کردار ادا کرنے کا اعتراف کرتے رہے ہیں. تو کیا واقعی ملک ریاض پاکستان کے سیاسی نظام میں اتنا اثر رکھتے ہیں یا اس میں مبالغہ آرائی زیادہ ہے؟ ہم نے سابق وزیر خزانہ اور عوام پاکستان پارٹی کے رہنما مفتاح اسماعیل سے بات کی. پاکستان کے سیاسی نظام پہ تو شاید ملک ریاض صاحب کا بہت زیادہ اثر نہیں ہے, ان دا سینس کہ وہ ان باتوں کے فیصلے میں شامل نہیں ہوتے کہ حکومت کس کی ہوگی یا کون وزیر اعظم ہوگا یا کون وزیر اعلیٰ ہوگا. لیکن ان کا ذاتی طور پہ وزرائے اعظم پہ, صدور پہ, چیف منسٹر صاحبان پہ, یعنی کہ سیاستدانوں پر اور اداروں پہ, چاہے وہ جوڈیشری ہو, بیوروکریسی ہو یا افواج پاکستان ہو یا میڈیا پر بہت زیادہ اثر ہے. ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان کی سیاسی جماعتوں اور پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ کو ملک ریاض جیسے لوگوں کی ضرورت کیوں ہوتی ہے؟ اس بڑے انفلوئنس کی وجہ شاید ان کی جنراسٹی ہے, چاہے وہ سیاستدانوں کو یا دیگر کو پلاٹس دے دیتے ہوں, یا چاہے وہ چندے دے دیتے ہوں, یا چاہے وہ چیزیں ان سے مہنگی خرید لیتے ہوں. اور یہ کہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کے اوپر بات ہوتی ہے. مثال کے طور پر بہت سارے شہروں میں بحریہ ٹاؤن ہے, بالخصوص کراچی میں, جس کے اوپر ابھی بھی کیس ہوا ہے, نیب نے آج کے دور میں بھی کیا ہوا ہے, سپریم کورٹ میں بات بھی ہوئی ہے. لیکن پھر وزرائے اعظم جتنے بھی ہوتے ہیں وہ اپنی وجوہات کی بنا پر ملک ریاض صاحب سے کوئی نہ کوئی سمجھوتا کر لیتے ہیں. تو اس لحاظ سے ملک ریاض صاحب کا انفلوئنس ہے, لیکن وہ اس سیاست میں انٹر نہیں ہوتے کہ حکومت کس کی بننی چاہیے. وہ ان کی جو دوستی ہے وہ تمام سیاسی لیڈران سے ہے. یہ تو تھی بات سیاست کی. دوسری طرف ملک ریاض کی پاکستانی فوج کے ساتھ ایک اسپیشل ریلیشن شپ رہی ہے. جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ انہوں نے فوج کے ایک چھوٹے سے کنسٹرکشن کانٹریکٹر کے طور پر ہی اپنے کاروبار کا آغاز کیا تھا. اپنے کاروبار کو بڑھانے میں فوجی اہلکاروں کے ساتھ کاروباری تعلقات بہت کام آئے. 90 کی دہائی میں انہوں نے پاکستان نیوی کے ساتھ مل کر 2 ہاؤسنگ سکیمز تعمیر کی. سن 2000 میں کانٹریکٹ کی خلاف ورزی سے متعلق ملک ریاض اور پاکستان نیوی کے درمیان ایک مقدمہ چلا اور سپریم کورٹ نے ملک ریاض کے حق میں فیصلہ دیا, جس کے بعد بحریہ ٹاؤن ملک ریاض کا برانڈ بن گیا.
اس کے علاوہ ملک ریاض کے پاکستانی فوج کے تحت چلنے والے ادارے ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی یا DHA کے ساتھ بھی قریبی تعلقات ہیں. اکتوبر 2006 میں ملک ریاض اور DHA کے درمیان ایک میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ پر دستخط کیے گئے جس کا مقصد بحریہ فاؤنڈیشن اور DHA ہاؤسنگ سکیمز کے انفراسٹرکچر کو انٹیگریٹ کرنا یا ایک دوسرے کے ساتھ ملانا تھا. اس قریبی تعلق کا اندازہ اسی بات سے ہو جاتا ہے کہ اکثر بحریہ ٹاؤن شپس اور DHA پروجیکٹس ایک دوسرے کے ساتھ ساتھ ہی نظر آتے ہیں. تو ملک ریاض کے کاروبار کی کامیابی کا راز کیا ہے؟ ان کا کاروباری ماڈل اور صلاحیت یا پاکستان کی رولنگ کلاس کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات؟ یہی سوال میں نے صحافی اور تجزیہ کار مظہر عباس سے پوچھا. میرا خیال ہے دونوں چیزیں ہیں، اس کو دونوں مکس کر کے دیکھ سکتے ہیں. بیسیکلی پاکستان کی جو پالیٹکس میں یہ جو فائنینشیل ماڈل آیا ہے پاکستان کی پالیٹکس میں، اس کا بڑا عمل دخل ان چیزوں سے ہے. 80s میں نے جب صحافت شروع کی تو اس وقت ملک ریاض کے نام سے کوئی نہیں جانتا تھا کہ ملک ریاض کون ہے. اس زمانے میں جو لوگ نام جانتے تھے وہ سمد دادا بھائی کا جانتے تھے، انویسٹر تھے، انویسٹمنٹ کمپنی کھولی تھی، پھر بعد میں وہ فراڈ لی. پھر یونس حبیب کا نام آیا جن کا تھا مہران بینک کے حوالے سے، اصغر خان کیس کے حوالے سے. اس کے بعد ہمیں یہ بھی نظر آیا کہ سیاست جو ہے، سیاست میں پیسہ بہت آنا شروع ہو گیا، تو اس میں وہاں پھر ان کا نام جو ہے وہ زیادہ آنا شروع کیا. لیکن میں نے کہا نا کہ یہ مکس ہے، مکس اس لحاظ سے کہ انہوں نے جو ہاؤسنگ کا ماڈل دیا اس نے بہت سے لوگوں کو اٹریکٹ کیا، لیکن پالیٹکس میں ان کا عمل دخل کہیں نہ کہیں اس حوالے سے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی ان کا نام آتا رہا ہے. اور اس میں کوئی یہ نہیں ہے کہ کسی ایک سیاسی جماعت سے جڑا ہوا نام آتا ہے، تقریباً ہر جگہ بھی ان کا نام جو ہے لیا جاتا ہے. اور صرف کاروباری یا بزنس تعلقات ہی نہیں، کئی ریٹائرڈ جرنیلوں کے ساتھ ملک ریاض کے تعلقات اس طرح بھی ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد انہیں ملک ریاض کے ہاں نوکریاں مل جاتی ہیں. اور فوج کے ساتھ ان کا تعلق صرف ریٹائرڈ جنرلز تک ہی محدود نہیں، کئی حاضر سروس فوجی افسروں کے ساتھ ان کے ذاتی تعلقات کی بھی باتیں ہوتی رہی ہیں جن کی وہ اکثر تردید کرتے ہیں، لیکن کچھ کیسز میں تصدیق بھی ہوئی ہے. مثلا ملک ریاض نے جنرل کیانی کے ساتھ کسی بھی طرح کے تعلق سے انکار کیا تھا، تاہم جنرل کیانی کے بھائی کامران کیانی کے ساتھ بزنس تعلقات کی تصدیق کی تھی. کامران کیانی بھی ایک کیس میں عدالت کو مطلوب ہیں. آپ کو خواجہ آصف کا ریسنٹ بیان یاد ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ 1997 میں اس وقت کے نیول چیف نے ان سے کہا تھا کہ وہ ملک ریاض کے خلاف نہ جائیں. اس 97 میں نے پوچھا، میں نے کہا جی یہ بحریہ کا نام کیوں استعمال ہو رہا ہے، اور بحریہ بتایا کہ ان سے کیا وصول کر رہا ہے، نیوی کو کیا فائدہ اس سے ہو. اس وقت اللہ تعالیٰ جنرل نصیب کرے سبھی بخاری صاحب نے ابھی ٹیک اوور ہی کیا تھا نیول چیف. انہوں نے میرے پاس سے ایک ایڈمرل بھجوائے، ان کے جونیئر تھے، کہ آپ یہ نہ کریں. مجھے اس کا کوئی جواب نہ ملا، سلسلہ چلتا رہا. تو فوج کے ساتھ ملک ریاض کے اس طرح کے قریبی تعلقات اور ان کے اثر و رسوخ کے بارے میں جو کہا جاتا ہے، ان باتوں میں کتنی سچائی ہے؟ ان کے اگر ہم امپلائیز کی اس میں اگر آپ ان کی لسٹ اٹھا کے دیکھیں تو اس میں بڑے ریٹائرڈ جو ہے وہ 1 اسٹار 2 اسٹار، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ شاید کچھ 3 اسٹار ریٹائرڈ جنرل بھی کہیں نہ کہیں جو ہے اس کا حصہ رہے ہیں. اور غالباً ان کے ذہن میں یہ ہو کہ ان لوگوں کو اپنے ساتھ ملائیں گے تو ان کے کام میں کہیں رکاوٹ نہیں آئے گی. اور ملک ریاض کے کنیکشن صرف سیاسی اور فوجی اسٹیبلشمنٹ تک ہی محدود نہیں. اپنی امیج بلڈنگ اور اپنے نیریٹو کے لیے ملک ریاض کے میڈیا کے ساتھ قریبی تعلقات کی بھی باتیں ہوتی رہتی ہیں. یہاں تک کہا جاتا ہے کہ کئی میڈیا آؤٹ لیٹس پر آپ وزیر اعظم اور آرمی چیف کے بارے میں تو بات کر سکتے ہیں مگر ملک ریاض کے بارے میں نہیں. مجھے اتنا پتا ہے کہ ایک مرتبہ جب میں وزیر خزانہ تھا اور میں نے ان کا نام لیا تھا پریس کانفرنس میں، تو میڈیا نے سٹنگ وزیر خزانہ کی حیثیت کے باوجود ان کا نام لینا سینسر کر دیا تھا. نتیجہ یہ کہ حکومتیں بدلتی رہیں لیکن ملک ریاض کا بحریہ ٹاؤن پھلتا پھولتا رہا. پر گزشتہ چند سال میں ملک ریاض کے ستارے جیسے گردش میں نظر آتے ہیں. چند روز قبل قومی احتساب بیورو نیب کی جانب سے ایک بیان جاری کیا گیا جس میں کہا گیا کہ ملک ریاض عدالتی مفرور ہیں، اور ساتھ یہ تنبیہ بھی کی گئی کہ بحریہ ٹاؤن کے دبئی پروجیکٹ میں سرمایہ کاری کو منی لانڈرنگ تصور کیا جائے گا. ملک ریاض اس وقت دبئی میں مقیم ہے اور نیب کا کہنا ہے کہ حکومت قانونی چینلز کے ذریعے ملک ریاض کو دبئی سے واپس پاکستان لانے کے لیے متحدہ عرب امارات سے رابطہ کر رہی ہے.
मलिक रियाज पर माजी में भी करप्शन और धोखाधड़ी के इल्जामात लगते रहे हैं और इस वक्त तो सूरत हाल काफी खराब हो गई है। इस बारे में मलिक रियाज का जवाब जानने के लिए हमने उनसे राब्ता किया, लेकिन हमें उनका जवाब अभी तक मौसूल नहीं हुआ है। जैसा कि हमने प्रोग्राम के शुरू में बताया था कि मलिक रियाज माजी में अपने खिलाफ लगने वाले कुछ इल्जामात की तरदीद और कुछ की तस्दीक करते रहे हैं। वो ये भी कह चुके हैं कि मुल्क का निज़ाम ही ऐसा है कि रिश्वत और ताल्लुकात के बगैर आप कामयाबी से कारोबार नहीं कर सकते। नायब के बयान के मुताबिक मलिक रियाज 190 मिलियन पाउंड केस या अलकादिर ट्रस्ट केस में अदालत और नायब दोनों को मतलूब हैं और उनको मफरूर करार दिया गया है। बज़ाहिर ये अलकादिर ट्रस्ट या 190 मिलियन पाउंड केस ही उनके जवाल की वजह नजर आता है। ये वही मुकदमा है जिसमें साबिक वजीर आजम इमरान खान को 14 बरस और उनकी अहलिया बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुनाई गई है। मलिक रियाज ने अलकादिर ट्रस्ट या 190 मिलियन पाउंड केस का नाम तो नहीं लिया, लेकिन सोशल मीडिया पर जारी होने वाला उनका बयान पढ़कर यही तासुर मिलता है कि वो दावा कर रहे हैं कि उन्हें किसी मुकदमे में गवाही देने को कहा जा रहा है। उनका तवील बयान इस तरह शुरू होता है कि मेरा कल भी यही फैसला था, आज भी यही फैसला है कि चाहे जितना मर्जी जुल्म कर लो, मलिक रियाज गवाही नहीं देगा। प्रोग्राम के आगाज में हमने जो सवाल पूछा था कि मलिक रियाज एक कॉन्ट्रैक्टर से किंग मेकर कैसे बने, इसका जवाब आसान न सही लेकिन वाज़ेह जरूर है। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि मलिक रियाज ने पाकिस्तानी रियल एस्टेट लैंडस्केप में एक आला मयार का प्रोडक्ट इमेजिन किया और उसे हकीकत बनाया, लेकिन उनकी गैर मामूली तरक्की और कामयाबी सियासी, फौजी और मीडिया एस्टैब्लिशमेंट के साथ उनके करीबी ताल्लुकात के बगैर शायद मुमकिन न होती। इतने बरस बाद अगर इस वक्त मलिक रियाज मुश्किल में हैं, तो उसकी वजह ये नहीं कि अचानक से उनका बिजनेस प्लान फेल हो गया है। इसकी वजह ये है कि पहली बार एस्टैब्लिशमेंट उनके साथ नहीं बल्कि उनके सामने खड़ी नजर आती है। सियासी और फौजी एस्टैब्लिशमेंट में तब्दीली उनको अब तक बज़ाहिर आसानी से नेविगेट करने वाले मलिक रियाज के लिए ये मुश्किलात एक आर्जी रुकावट हैं या फिर एक मुस्तकिल ज़वाल का आगाज। ट्रैक रिकॉर्ड रहा है पाकिस्तान की सियासत का, पाकिस्तान की जुडिशरी का और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट का, उसमें हमने कम ही देखा है कि जिसमें ये लोग बहुत, चाहे वो सियासतदान हो या गैर सियासी लोग हों, ये सियासत से आउट हुए हों या कारोबार से आउट हुए हों। सजाएं भी हुई हैं और वो सजाएं फिर हमने ख़त्म होते भी हुई देखी, वैसे ख़त्म अदालतों के ज़रिए ख़त्म हुई या थ्रू NRO हुई। इसीलिए हमारे यहाँ जो बहुत सीरियस क्वेश्चन मार्क है वो पाकिस्तान की सियासत और कारोबार का मिलाप है। तो मुझे नहीं लगता कि ये केस जब मंतकी अंजाम तक पहुंचेगा तो इसके माने ये होंगे कि मलिक रियाज का कारोबार खत्म हो गया। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि अगर उनका माजी का रिकॉर्ड देखें तो वो इन मौजूदा मुश्किलात से निकलने की सलाहियत जरूर रखते हैं। और सामीन, इसके साथ ही सैरबीन अपने इख्तिताम को पहुंचा। मुझे और मेरी पूरी टीम को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज। Rediscover the trusted voice of news with Zigzag Broadcast Company's revival of BBC Sarabeen. ZBC Sarabeen.